Hind Secretary Dr. Muhyiddin Qasi as a guest speaker at our Solidarity with Palestine conference today. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, 7 अक्टूबर 7 अक्टूबर को क्या हुआ था? 7 अक्टूबर को क्या हुआ था? माज़ा हदस फिल यौम अस्साबिअ मिन अक्टूबर। वेस्टर्न मीडिया, वेस्टर्न प्रोपेगेंडा प्लस इंडियन प्रोपेगेंडा वो ये कहता है कि 7 अक्टूबर को ये एक ब्लैक डे था। उस दिन एक टेररिस्ट अटैक बहुत बड़ा हुआ था, लेकिन ये सब झूठ है। ये वेस्टर्न मीडिया का झूठ है और दुनिया अब ये मानने लगी है कि ये झूठ है। जितनी बातें कही गई वो सब झूठ साबित हुई हैं। तो 7 अक्टूबर को क्या हुआ था? 7 अक्टूबर इस्लामी तारीख का एक रोशन तरीन दिन है। द मोस्ट ग्लोरियस डे ऑफ इस्लामिक हिस्ट्री आफ्टर बद्र डे। 7 अक्टूबर को क्या हुआ था? 7 अक्टूबर को दुनिया की सबसे मजबूत, द मोस्ट स्ट्रांग वॉल, उसको तोड़ दिया गया था। 7 अक्टूबर को दीवार तोड़ दी गई थी, गज्जा वॉल, जो दुनिया की सबसे मजबूत दीवार थी। अक़वा जिदार फिल आलम तम्म कसरू। और ये बहुत बड़ा वाक़या है, बहुत ही ग्रेट इवेंट है। दीवार तोड़ दी, वो दीवार जिसमें उनको घेर दिया गया था। यू हैव टू लिव बिहाइंड दिस वॉल, वो दीवार तोड़ दी गई। हजरात, इस वक्त जब वो दीवार टूटी 7 अक्टूबर को, तो उसके बाद फिर ये पता चला 8 अक्टूबर और उसके बाद से कि 1.5 बिलियन मुस्लिम्स आल्सो आर लिविंग बिहाइंड द वॉल। बहुत सी दीवारें, उन दीवारों में पूरी दुनिया के मुसलमानों को घेर दिया गया है। वो उन दीवारों से बाहर नहीं निकल सकते। खौफ की दीवार है, खियानत की दीवार है, बेगैरती की दीवार है। इन दीवारों में लोग घिरे हुए हैं। आप सोचिए, 8 अक्टूबर से आज तक रोज गज्जा के ऊपर बहुत बॉम्बिंग हो रही है, लेकिन सारे 1.5 बिलियन मुसलमान वो अपनी अपनी जगह पर बंद है। कोई जाकर रोक नहीं सकता है कि मत करो ऐसा। तो मेरे दोस्तों, 7 अक्टूबर का दिन याद रखने का है, आने वाली नस्लों को, जनरेशन्स को बताने का है कि ये इस्लामी तारीख का सबसे रोशन, द मोस्ट ग्लोरियस डे था, क्योंकि इसमें जुल्म की दीवार तोड़ दी गई थी, खौफ की दीवार तोड़ दी गई थी। और मुसलमानों की पूरी दुनिया में ये जिम्मेदारी है, अरब के मुसलमानों की भी, इंडिया के मुसलमानों की भी, यूरोप और अमेरिका में रहने वाले मुसलमानों को भी, कि वो अपनी अपनी दीवार को तोड़ें, डर से बाहर निकलें, जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं। दीवारों का टूटना जरूरी है, वरना 1.5 बिलियन मुसलमान, दे हैव नो रोल, they have no impact, because they are living behind the walls made for them. मेरे दोस्तों, 7 अक्टूबर के बाद फिर क्या हुआ? 7 अक्टूबर के बाद पर्दा, हिजाब वो हट गया, और रोज वो हिजाब हटता है। वेस्टर्न आइडियोलॉजी, वेस्टर्न सिविलाइजेशन, पूरा वेस्ट, अमेरिका, यूरोप, वो जब गज्जा पर बॉम्बिंग होती है तो वो बॉम्बिंग गज्जा पर नहीं होती है, वो वेस्ट का, अमेरिका का, यूरोप के मुंह पर कालक, ब्लैक कलर कालक, वो उसके मुंह पर मली जाती है रोज। मेरे दोस्तों, अब ऐलान हो गया है अल्लाह ताला की तरफ से, इसराइल को तो खत्म होना है, लेकिन अमेरिका को सोचना चाहिए, यूरोप को सोचना चाहिए कि वो जो
200 سال سے 300 سال سے انہوں نے اپنی ایک امیج بنائی تھی، اور جس امیج کو وہ آج بالکل فولش طریقے سے پاگل ہو کر اپنی امیج کو ڈیمیج کر رہے ہیں. یہ جو غزہ کے فوٹو ہیں، یہ جو غزہ کے ویڈیو ہیں، یہ قیامت تک ان ظالموں کا پیچھا کرتے رہیں گے کہ دیکھو انسانیت کی بات مت کرو، جسٹس کی بات مت کرو، ہیومینٹی کی بات مت کرو، سیکولر ایتھکس کی بات مت کرو، ہیومن مورلٹی کی بات مت کرو. یہ فوٹو ہے، یہ ہے تمہارا فیس. تو ابھی جو 8 اکتوبر سے اب تک ہو رہا ہے وہ ویسٹ کو انویل کرنے کا کام ہو رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی بھی صورت، ان کے حکمرانوں کی صورت، سب کے اوپر سے پردہ ہٹ رہا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آخری بات وہ یہ کہ ان 20 دنوں کے اندر غزہ نے، حماس نے دنیا کو اخلاق کا اونچا سبق سکھایا ہے، بہت بڑا سبق مورالٹی کا، اخلاق کا. وہ جو بوڑھی عورت تھی جو حماس کے قسام کے کنٹرول میں تھی، اور وہ جب ریلیز ہو رہی تھی اور جب اس نے ہاتھ ملایا تھا، اشارہ کیا تھا، محبت کا اشارہ، شکر کا اشارہ، یہ سین، یہ منظر اس دنیا کی موجودہ تاریخ کا سب سے یونیک سین ہے، جو یہ بتاتا ہے کہ ویسٹ کتنا خراب ہو چکا ہے اور اسلام کتنی بلندی پر ہے. تو یہ جو اخلاق کا یہ جو نمونہ ہے، جنگ کے میدان میں اخلاق کا اتنا بڑا نمونہ انسانی تاریخ میں شاید ہی کبھی پیش کیا گیا ہوگا. جنگ کے ایٹماسفیئر میں، ان دا ایٹماسفیئر آف وار، سچ کائنڈ آف اے ماڈل، وہ بہت بڑا کارنامہ ہے. تو میرے دوستو، ابھی یہ جو کچھ ہو رہا ہے 20 دن سے، اور ابھی بھی ہوگا، اس کے ایک ایک چیز کو، ایک ایک سین کو یاد کر کے سب کو بتانے کی اور آنے والی جنریشن کو بتانے کی بات ہے. ہم اور آپ خوش نصیب ہیں کہ ہم نے یہ دن دیکھے ہیں، اسلام کے غلبے کے دن، اسلام کے غلبے کے دن اور باطل کے شکست کے ہم نے دن دیکھے ہیں. یہ ہماری خوش نصیبی ہے. We are lucky to see these days، اسلامی غلبے کے. اور انشاءاللہ یہ بات پھر ہم آنے والی نسلوں کو بتائیں گے. تو آخری بات یہی ہے کہ دیواروں کو توڑیے، ڈر سے باہر نکلیے. دیوار توڑیں گے تو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، اس کی قیمت ادا کرنے کے لیے بھی تیار رہیے. اللہ تعالی ہمیں، آپ کو، سب کو خوف سے، وہن سے، جبن سے اور خمول سے اور کسل سے باہر نکالے، آزاد کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.